नाजरीन की खिदमत में सलाम और आदाब। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लद्दाख। आज सोमवार है, नवंबर की 18 और जमादिल अव्वल के 15 तारीख। आज की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं सईद हाशिम रिजवी हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन से गुजारिश है कि ताज़ा तरीन खबरों और हालात व वाक़यात से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ख़बरें आखिर तक ज़रूर देखें। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज़ चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख। करगिल पुलिस ने 16 और 17 नवंबर के दरमियानी रात गश्त के दौरान एक शख्स से 1 किलो 600 ग्राम चरस बरामद किया गया। तफसीलात के मुताबिक करगिल पुलिस ने रात की गश्त के दौरान एक शख्स जो कि बेमथंग में मशकूक अंदाज में घूम रहा था को पकड़ लिया गया और इसकी तलाशी लेने पर तकरीबन 9 लाख मालियत के चरस बरामद हुआ। इस सिलसिले में FIR नंबर 62/2024 सेक्शन 8/20 NDPS एक्ट के तहत पुलिस स्टेशन करगिल में दर्ज करके तहकीकात शुरू की गई। ये बात काबिल ज़िक्र है कि करगिल पुलिस ने गुज़श्ता चंद महीनों के दौरान NDPS एक्ट के तहत 5 मुकदमात दर्ज किए हैं। लद्दाख पुलिस ने अवाम से दरख्वास्त की है कि अगर किसी के पास किसी भी किस्म की मनशियात के इस्तेमाल या फ़रोग़ करने से मुताल्लिक़ कोई मालूमात हो तो पुलिस को मुतला करे। अवामी हलकों की जानिब से पुलिस की इस इक़दाम की सराहना की जा रही है और पुलिस से मुतालिबा कर रहे हैं कि मनशियात की दरामद में मुलव्विस अफराद के सिलसिले का पता लगाकर जड़ तक पहुँच कर मुजरिमों के खिलाफ कार्रवाई करके इन्हें अबरतनाक सज़ा दें। वहीं पुलिस ने अवाम से भी इस सिलसिले में ताउन करने की अपील की है। इमाम ख़ुमैनी मेमोरियल ट्रस्ट करगिल के ज़ेली तंजीम बसीज इमाम ने गुज़श्ता चंद महीनों के दौरान ज़िले करगिल के मुख्तलिफ इलाकों में जाकर फ़लस्तीनी मज़लूमीन के लिए अतियात और इमदाद जमा की है, जिस दौरान ख़वातीन ने भी बढ़ चढ़ कर इस कार खैर में हिस्सा लिया और अपने कीमती ज़ेवरात और मलबूसात वगैरह फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम को अतिया किए गए। इन ज़ेवरात और मलबूसात को अय्याम फ़ातिमिया के दौरान ज़ैनबिया हाल हैदरी महल्ले में नीलामी की गई। ज़ैनबिया वुमेन वेलफेयर सोसाइटी के मुताबिक अय्याम फ़ातिमिया के दौरान भी बहुत सारे ख़वातीन ने फ़लस्तीन के मज़लूमीन के लिए अतियात दी है। मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले बाज़मीर और रहमदिल इंसान माली इमदाद पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। ख़ासकर इस्लामी जमहूरिया ईरान ने फ़लस्तीनी मज़लूमीन को हर तरह की माली, तिब्बी और दीगर ज़रूरी इमदाद पहुँचाने का सिलसिला जारी रखा है। याद रहे 7 अक्टूबर 2023 से गासिब सूनी दहशतगर्द रियासत ने गज़ा के मज़लूम अवाम के खिलाफ मुसलसल जुल्म बर्बरियत जारी रखते हुए इन निहत्ते फ़लस्तीनियों पर हज़ारों बम बरसाए हैं, जिसके नतीजे में अब तक तकरीबन 45,000 से ज़ायद मज़लूम अवाम खाक व खून में शामिल हुआ है। शहादत बीबी दो आलम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की मुनासिबत पर ज़िले करगिल में 13 जमादिल अव्वल से 15 जमादिल अव्वल तक अय्याम फ़ातिमिया का इनेकाद किया गया है। इस दौरान मुख्तलिफ मसाजिद व इमाम बारगाहों में मजलिस अज़ा मुनअक़िद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में आशिक़ान हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ने शिरकत की। ज़िला हेडक्वार्टर पर सबसे बड़ी मजलिस ज़ैनबिया वुमेन वेलफेयर सोसाइटी करगिल के ज़ेर एहतिमाम ज़ैनबिया हाल हैदरी महल्ला करगिल में बरगुज़ार हुआ, जहाँ उलमाए किराम ने हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के पाक ज़िंदगी पर रोशनी डाली और अज़ादारों से आपके नक्श कदम पर चलने की ताकीद की। इसी तरह जमीयत उलमा इस्ना अशरिया करगिल के ज़ेर एहतिमाम अहाता इस्लामिया स्कूल में और इमाम ख़ुमैनी मेमोरियल ट्रस्ट के ज़ेर एहतिमाम जामे मस्जिद करगिल में मजलिस अज़ा बरगुज़ार हुआ, जहाँ कसीर तादाद में अज़ादारों ने शिरकत की। इस मौके पर उलमाए किराम ने हज़रत शहज़ादी कौनैन सय्यद फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की सीरत तय्यबा और शान व अज़मत के मुख्तलिफ पहलुओं का तफ़सीली तज़किरा किया। मुक़र्रीन ने सय्यद फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा फ़राइज़ व हुकूक़ निस्वां की सबसे अज़ीम मर्तबत तर्जुमान हैं, जिन्होंने ख़वातीन के लिए इस्लाम में मुख्तस किए गए हुकूक़ के क़वानीन को बहाल रखने के लिए निहायत तकलीफ़ दह हालात का सामना किया।
نئی اضلاع کمیٹی نے IDC آفس کانفرنس ہال لیہ میں خواتین نمائندوں کے ساتھ میٹنگ طلب کی۔ اجلاس کی صدارت پرمود کمار جین IAS ریٹائرڈ آفیسر نے کی۔ ان کے ساتھ کمیٹی کے ممبران کاچو اسفندیار خان و ٹاشی آنچوک سابقہ IAS آفسران کے علاوہ ڈپٹی کمشنر لیہ سنتوش سکھادیوے بھی موجود تھے۔ میٹنگ کے دوران مختلف تنظیموں اور کمیونٹیز کے خواتین نمائندوں نے اپنے خیالات، مطالبات اور تجاویز پیش کی۔ چیئرمین NDC پرمود کمار جین نے خواتین کے وفود کو یقین دلایا کہ میٹنگ کے دوران ان کے مسائل کو نوٹ کیا گیا ہے، جس پر غور کیا جائے گا۔ لداخ ٹریفک پولیس کی جانب سے موصولہ ایڈوائزری کے مطابق کرگل سری نگر قومی شاہراہ پر مقررہ اوقات میں دونوں طرف سے ٹریفک رواں دواں ہے، تاہم اس دوران چھوٹے گاڑی مالکان سے اپنے گاڑیوں کو اینٹی سکٹ چین لگا کر سفر کرنے کی ہدایت دی ہے۔ اسی طرح کرگل سے زنسکار سڑک پر بھی دونوں طرف سے گاڑیوں کی آواجاہی بدستور جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مطلع صاف رہا اور درجہ حرارت میں نمایاں کمی دیکھنے کو ملا۔ اس دوران کرگل شہر میں درجہ حرارت کم سے کم -4.9 ڈگری سینٹی گریڈ درج کیا گیا۔ اسی طرح لیہ میں درجہ حرارت -7.2، زنسکار میں -7.6 اور دراس میں -9.0 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اب پیش ہے قومی اور بین الاقوامی خبریں۔ میڈیا ذرائع کے مطابق ریاست منی پور کے مختلف علاقوں میں لاپتہ ہوئے 6 لوگوں کی لاشیں برآمد ہونے کے بعد ریاست میں ایک بار پھر تشدد کے واقعات سامنے آنے لگے ہیں۔ حالات پھر سے اس قدر نازک ہو گئے ہیں کہ مرکزی وزارت داخلہ امت شاہ مہاراشٹر میں اپنی طے شدہ ریلیاں منسوخ کر کے دلی واپسی پر مجبور ہو گئے۔ دوسری جانب CRPF کے ڈائریکٹر جنرل انیش دیال کو بھی فوری طور پر منی پور روانہ کر دیا گیا۔ ادعا ہے کہ ہفتہ کو مظاہرین نے ریاست کے 3 وزیروں کے 6 اراکین اسمبلی کے گھروں پر دعویٰ بولا تھا، جس کے بعد حکومت کے ذریعے 5 ضلعوں میں تائید ثانی دفعہ 144 نافذ کرنے کے ساتھ ساتھ انٹرنیٹ خدمات پر بھی کئی جگہوں پر پابندیاں عائد کی گئی ہے۔ اطلاع کے مطابق میتی اور کوکی کی برادریوں کے درمیان نسلی تنازع کے باعث کشیدگی کی شدت اختیار کر گئی ہے۔ CRPF کیمپ پر ہوئے ایک حملے کے بعد جھڑپوں میں اضافہ ہوا ہے، جس سے متاثرہ علاقوں میں خوف کی فضا قائم ہے۔ واضح رہے کہ ریاست منی پور کی نازک صورتحال کے پیش نظر اپوزیشن جماعتیں وزیر اعظم مودی سے مسلسل اس ریاست کا دورہ کرنے کا مطالبہ کرتی رہی ہیں، تاہم ابھی تک وزیر اعظم نے ان کے اس مطالبے کو تسلیم نہیں کیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق غزہ کے شمالی علاقے میں حماس کے ساتھ 2 مختلف مقامات پر جھڑپوں میں 3 اسرائیلی فوجی ہلاک اور 1 شدید زخمی ہو گیا۔ اسرائیلی فوج کا پہلا اہلکار بیت الحیہ میں حماس کے سنائپر کی فائرنگ میں مارا گیا، جبکہ دوسرے مقام پر ایک جھڑپ میں مزید 2 اسرائیلی فوجی ہلاک ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے تصدیق کی ہے کہ حماس کے ساتھ جھڑپ میں مارے گئے فوجیوں میں پلاٹون کمانڈر اور سٹاف سرجن شامل ہیں۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اس واقعے میں بٹالین کا ایک اور سپاہی شدید زخمی ہوا، جس کی حالت خراب ہے۔ ادھر لبنان میں حزب اللہ کے ساتھ دو بدو جنگ میں ایک اسرائیلی فوجی مارا گیا۔ اسرائیلی فوج نے تصدیق کی ہے کہ جنوبی لبنان میں لڑائی کے دوران گولان بریگیڈ کا 21 سالہ ایک فوجی مارا گیا۔ لبنان کے جنوبی علاقوں میں ستمبر کے آخر سے جاری ملٹری آپریشن کے دوران حزب اللہ کے ساتھ دو بدو جنگ میں ہلاک ہونے والے اسرائیلی فوجیوں کی تعداد 44 ہو گئی ہے، جبکہ حماس کے ساتھ بڑی جنگ میں اب تک مارے گئے اسرائیلی فوجیوں کی تعداد 378 ہو گئی۔ تاہم آزاد ذرائع کا کہنا ہے ہلاک ہونے والے اسرائیلی فوجیوں کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے، جس کا اعلان اسرائیل نے کیا ہے۔ یہ تھا اب تک کی خبریں، اسی کے ساتھ مجھے اور میرے ساتھیوں کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ مقامی، قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔